वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली की कीमत में कमी का इशारा दे दिया। कहा इसके लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। UAE की जानिब से $2 अरब रोल ओवर होने का भी बता दिया। वफाकी काबीना से खिताब में कहा बरामदात और शरह नमू बढ़ाने के लिए बिजली सस्ती करना होगी। बिजली की कीमत में कमी के लिए 2-3 ऑप्शंस हैं। इसी हफ्ते हतमी शक्ल दे देंगे, मगर उसके लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। शहबाज शरीफ ने UAE के सदर से रहीम यार खान में होने वाली मुलाकात को मुफीद करार देते हुए कहा UAE के सदर ने जनवरी में वाजिबुल अदा $2 अरब की अदायगी रोल ओवर कर दी है। ये फैसला पाकिस्तान की मईशत के लिए खुशाइंद है। कुरम की सूरत हाल का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि DC कुरम पर हमला अमन मुआहिदे को सबोताज करने की कोशिश है। अमन मुआहिदा सबोताज नहीं होने देंगे। बिजली फी यूनिट 10 रुपए सस्ती करने के लिए हुकूमत का IPP से ख़त्म मुआहिदों का फ़ायदा अवाम को मुंतकिल करने और बिलों पर टैक्सेस कम करने पर गौर। वज़ारत तवानाई के ज़राए का कहना है कि 5 IPP से मुआहिदे ख़त्म करके हुकूमत को मजमूई तौर पर 411 अरब रुपए की बचत होगी, जो सालाना 70 अरब रुपए बनेगी। मज़ीद 16 IPP से मुआहिदों के नतीजे में 481 अरब रुपए फ़ायदा होगा। बगास के 8 पावर प्लांट्स को टैरिफ तब्दील होने से सालाना 8 अरब 83 करोड़ रुपए की बचत होगी। IPP मुआहिदों के खात्मे या उनमें तब्दीली का फ़ायदा सारिफीन को दिया जाएगा। वफाकी हुकूमत सस्ती बिजली के लिए विंटर बिजली सहूलत पैकेज में तोसी और बिजली बिल्स पर टैक्सेस का बोझ कम करने का भी जायजा ले रही है। वफाकी हुकूमत सालाना 800 अरब रुपए से जायद बिजली बिल्स पर टैक्सेस से हासिल करती है। बैरिस्टर गौहर ने हुकूमत की जानिब से कुछ रोज कबल बानी PTI को रिलीफ देने की पेशकश की खबरों की तरदीद कर दी। जियो न्यूज से गुफ्तगू में कहा बानी PTI की बनी गाला मुंतकली की पेशकश से मुतालिक कभी बात नहीं हुई। हुकूमत या एस्टैब्लिशमेंट से भी कभी बानी PTI की मुंतकली पर बात नहीं हुई। इससे पहले एक TV इंटरव्यू में रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत ने दावा किया था कि हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से मोहसिन नकवी ने बानी PTI की हाउस अरेस्ट की ऑफर की थी। हाउस अरेस्ट ऑफर से इनकार पर 3 हफ्ते या 20 दिसंबर को बानी PTI की रिहाई की पेशकश भी हुई थी। 26 नवंबर का सानहा हुआ तो हालात तब्दील हो गए और सियासी क़यादत से मुज़ाकरात शुरू हो गए। हुकूमती मुज़ाकराती टीम में मोहसिन नकवी को शामिल किया जाता तो शायद PTI क़यादत की बानी PTI से मुलाकात हो जाती। मोहसिन नकवी साहब मुज़ाकराती टेबल पर लचक दिखाते हैं। रहनुमा नून लीग सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा है कि बानी PTI से मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात न होने की जिम्मेदार खुद PTI है। पेशगी शराइत के साथ मुलाकात नहीं कराई जा सकती। ऐसी मुलाकात किसी कैदी या मुजरिम से नहीं हो सकती जहां मर्जी का माहौल दिया जाए। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा बातचीत में डायलॉग बानी PTI की ज़ात और उनके केसेस से मुताल्लिक है। बानी PTI का मरकजी नुक्ता ही ये है कि मुझे रिहाई मिलनी चाहिए। अगर इसके अलावा वो कोई बात करना चाहते हैं तो मुज़ाकरात में कोई डेडलॉक नहीं है। PTI वाले डरते हैं कि मुतालबात लिख कर देंगे तो फंस जाएंगे। बानी PTI मुज़ाकरात की आड़ में ऑफर मिलने का झूठा बयानिया बना रहे हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि मुतालबात तहरीरी शक्ल में ना होने की वजह से मुज़ाकरात तातुल का शिकार नहीं होने चाहिए। बानी PTI ने सिर्फ 2 निकात 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन और कैदियों की रिहाई मुज़ाकरात करने का कहा है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा बानी PTI से आज़ादाना माहौल में मुलाकात का मौका फराहम किया जाए। ये बात मानने से ही हुकूमत की मुज़ाकरात में संजीदगी वाज़ेह होगी। सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि तहरीक इंसाफ किसी से रियायत या भीख नहीं मांग रही। एक बयान में PTI के मरकजी सेक्रेटरी तलात शेख वक़ास अकरम ने कहा दूसरी मीटिंग में बताया था कि बानी PTI से मशवरा किए बगैर मुज़ाकराती टीम कोई कदम नहीं उठा सकती। मीटिंग से पहले अगर मुलाकात नहीं कराई जाती तो तीसरी मीटिंग का फ़ायदा नहीं। बानी PTI की बनी गाला हाउस अरेस्ट की ऑफर अली अमीन गंडापुर लेकर आए। अलीमा खान की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। बानी PTI से मुलाकात के बाद सहाफ़ियों को बताया हमें कभी बराह रास्त कोई डील ऑफर नहीं हुई। ज़राए इत्तला देते थे। पहले कहा गया 3 साल बाहर चले जाएं, खामोश रहें, निज़ाम चलने दें। अलीमा खान ने कहा उनके भाई 1.5 साल से कैद में हैं।
بیک ڈور ڈیل کرنی ہوتی تو پہلے ہی کر لیتے۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کو غیر سنجیدہ قرار دیتے ہوئے کہا، خود ملاقات کرانی ہو تو صبح 7 بجے کرا دیتے ہیں، ملاقات کرائیں، فیصلہ بانی پی ٹی آئی کو ہی کرنا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ پاکستانی عدالتوں کو کرنا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے کیسز پاکستانی آئین اور قوانین کے مطابق ہوں گے۔ ہم کانگریس کے خط و کتابت پر تبصرہ نہیں کرتے۔ زلمے خلیل زاد اور امریکی کانگریس ارکان کی بانی پی ٹی آئی سے متعلق بیانات کا معاملے پر ترجمان امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے جیو نیوز کو تحریری جواب میں کہا کہ پاکستان میں جمہوری اصولوں، آئینی و انسانی حقوق کی حکمرانی کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں۔ انسانی حقوق امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کا اہم حصہ ہیں۔ انسانی حقوق سمیت دیگر نکات پر باقاعدگی سے پاکستانی حکام سے رابطے میں ہیں۔ پشاور، محمد اور کرک میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن۔ آئی ایس پی آر کے مطابق خفیہ اطلاع پر کی جانے والی کارروائیوں میں 19 خوارج مارے گئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 3 بہادر جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ شہداء میں لانس حوالدار عباس علی، نائک محمد نذیر اور نائک محمد عثمان شامل۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر مملکت کا کہنا تھا کہ پوری قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہے۔ وزیر اعظم نے کہا، فتنہ الخوارج کی امن و امان خراب کرنے کی مذموم کوششوں کو ناکام بنائیں گے۔ اگر جرم ایگزیکٹو کے خلاف ہو تو کیا ایگزیکٹو خود جج بن کر فیصلہ کر سکتا ہے؟ فوجی عدالتوں کے کیس میں بنیادی آئینی سوال یہی ہے۔ فوجی عدالتوں کے کیس میں جسٹس جمال مندوخیل کا سوال، کہا آئین میں اختیارات کی تقسیم واضح ہے کہ ایگزیکٹو عدلیہ کا کردار ادا نہیں کر سکتا۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ کوئی اور فورم دستیاب نہ ہو تو ایگزیکٹو فیصلہ کر سکتا ہے۔ جسٹس جمال نے کہا، انسداد دہشت گردی کا فورم موجود ہے، قانونی فورم ہوتے ہوئے ایگزیکٹو خود کیسے جج بن سکتا ہے؟ اس پر وزارت دفاع کے وکیل نے اتفاق کرتے ہوئے کہا، آپ کی بات درست ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ آرمی ایکٹ کا نفاذ کن جرائم پر ہوگا؟ اس کا جواب آرمی ایکٹ میں موجود ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا، اختیارات کو وسیع کر کے ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے سوال کیا کہ اگر کوئی شہری روکنے کے باوجود فوجی چوکی کے پاس جائے تو کیا کام سے روکنے کے الزام میں اس کا ملٹری ٹرائل ہوگا؟ اس پر وزارت دفاع کی وکیل خواجہ حارث نے جواب دیا کہ یہ ایک صورتحال ہے جس پر وہ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی مزید سماعت آج ہو۔ وفاقی وزارتوں میں 1.5 لاکھ خالی اسامیوں کو ختم کیا جا رہا ہے۔ وفاقی وزارتوں کے 80 اداروں کی تعداد نصف کر دی ہے۔ رائٹ سائزنگ میں کسی ادارے یا محکمے کو استثناء حاصل نہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی نیوز کانفرنس۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ نجی شعبے پھلے گا تو روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ حکومت کا کام سازگار ماحول مہیا کرنا ہے۔ وفاقی حکومت کے 900 ارب کے خرچ کو کم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وزیر خزانہ نے تجویز دی کہ اسپتالوں کو صوبوں کو دے دینا چاہیے۔ پارا چنار کا راستہ نہ کھلنے کے باعث کھانے پینے کے سامان سے لدی 25 گاڑیاں 4 دن انتظار کے بعد ٹل سے واپس اپنے علاقوں کو روانہ۔ انگو کی ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بگن کے قریب مندوری میں احتجاجی دھرنے اور سڑکوں کی بندش کے باعث ٹل سے قافلے کی روانگی ممکن نہیں۔ اشیاء خرونوش خراب ہونے کے خدشے پر گاڑیاں واپس گئیں۔ نان فوڈ آئٹم کے ٹرک موجود ہیں۔ کمشنر کوہاٹ اور ڈی سی کرم کے دھرنا مظاہرین سے مذاکرات جاری۔ مذاکرات کامیاب ہوتے ہی کانوائے کو روانہ کیا جائے گا۔ مندوری میں دھرنا دینے والے مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ 21 نومبر کو ہنگامہ آرائی کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں۔ امن معاہدے کے مطابق نقصانات کا ازالہ کیا جائے۔ پارا چنار میں دھرنا دینے والے 200 مظاہرین کے خلاف گزشتہ روز مقدمات درج کیے گئے تھے۔ لاہور کی احتساب عدالت میں ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس لینے کے کیس میں چودھری پرویز الہی پر فرد جرم عائد۔ آئندہ سماعت پر گواہوں کو طلب کر لیا۔ پرویز الہی کا صحت جرم سے انکار۔ پرویز الہی چل کر عدالت میں نہیں آئے۔ عدالتی عملے نے گاڑی تک جا کر حاضری لگائی۔ پی ٹی آئی احتساب کمیٹی کے رکن قاضی محمد انور کا کہنا ہے کہ ان کی بشرا بی بی سے نہ ہی کوئی ملاقات ہوئی اور نہ ہی انصاف لائرز فورم کے سیکریٹری جنرل کو ہٹانے کی کوئی سازش کی۔ بشرا بی بی پر من گھڑت الزامات پر انہیں افسوس ہوا۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بشرا بی بی نے انصاف لائرز فورم میں کوئی مداخلت نہیں کی۔ وہ خود بھی 55 سال سے وکالت کر رہے ہیں۔
कभी धोखा नहीं दिया, ना ही कभी झूठ बोला, सब जानते हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन की सखर हैदराबाद शाहराह की ज़बूहाली पर वफाकी हुकूमत और नेशनल हाईवे अथॉरिटी पर कड़ी तनकीद। ट्रैफिक हादसात का जिम्मेदार वफाकी हुकूमत को करार दे दिया। सिंध असम्बली में टोल टैक्स में इजाफे का नोटिफिकेशन वापस लेने की करारदाद की मंजूरी के बाद खिताब करते हुए कहा, हैदराबाद से सक्कर की सड़क पाकिस्तान की सबसे बुरी शाहराह है। वफाकी हुकूमत की नाअहली और बदनीयती है जिसकी वजह से आज तक सड़क नहीं बन पा रही। हैदराबाद सक्कर मोटरवे बनाने की बात आती है तो कहते हैं ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से बनेगी। टैक्स लेते हैं तो फंड्स भी मख्तस करें। दूसरी तरफ शर्जील मेमन की ज़ेर सदारत इजलास में हुकूमत सिंध का सरकारी गाड़ियां वापस न करने वालों पर मुकदमा दर्ज करवाने का फैसला। इजलास में मतरूका सरकारी गाड़ियों की नीलामी का भी फैसला किया गया। अस्तोर में बर्फबारी के बायस राबता सड़कें कई रोज से बंद। बालाई गांव से हामला खातून को चारपाई पर अस्पताल लाया गया। शहरियों की रास्ते बहाल करने की अपील। इंतजामिया के मुताबिक सड़कों की बहाली का काम जारी है। बर्फबारी से वादी कागान के कई इलाकों की राबता सड़कें बंद। बलूचिस्तान के शुमाली अजला में मौसम शदीद सर्द। कलात में -8, ज़ियारत में दर्जा हरारत -7 डिग्री रिकॉर्ड। कोयटा में सड़कों के अतराफ खड़ा पानी जम गया। कराची में गुज़िश्ता रात रवां मौसम सरमा की सर्द तरीन रात रही। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री रिकॉर्ड। जिना टर्मिनल पर 6 डिग्री नोट किया गया। सर्दी की लहर 9 जनवरी तक बरकरार रहने का इम्कान। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास। ICC चैंपियंस ट्रॉफी के जामे सिक्योरिटी प्लान पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में 3 सरहदी इलाकों की सिक्योरिटी को बेहतर बनाने पर जोर दिया गया। गैर मुल्कियों खास तौर पर CPEC और गैर CPEC मंसूबों पर काम करने वाले चीनी शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा। इजलास में मदारिस के रजिस्ट्रेशन, लाउड स्पीकर्स के इस्तेमाल को ज़ाब्ते में लाने पर जोर दिया गया। गैर कानूनी तौर पर पंजाब में मुकीम गैर मुल्कियों को सूबे से निकालने की ज़रूरत पर भी जोर। इंचार्ज CTD राजा उमर खत्ताब को ओहदे से हटा दिया गया। फौरी तौर पर सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत। स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट CPEC में तैनात DSP राजा फर्रुख यूनुस को भी ओहदे से हटा दिया गया। चंद रोज कबल कराची में CTD सिविल लाइंस का अहलकार शॉर्ट टर्म किडनैपिंग में गिरफ्तार हुआ था। वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में दोनों अफसरान को ओहदे से हटाया गया है। गिरफ्तार अहलकार उमैर ने अपने साथियों के हमरा शहरी से डिजिटल करेंसी लूटी थी। वाक़े में अब तक 7 मुल्ज़िमान गिरफ्तार हो चुके हैं। मज़ीद तहक़ीक़ात जारी है। बलूचिस्तान में जोब के करीब कार और ट्रैक्टर में तसादुम, 6 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी हो गए। कराची के इलाके औरंगी टाउन में मोमिनाबाद में फायरिंग से खातून जाँ बहक। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार 2 मुल्ज़िमान ने 18 से 20 साल की लड़की को लेकर आए। मुल्ज़िमान ने लड़की को मोटरसाइकिल से उतारा और सर में गोली मारकर फरार हो गए। जाए बकुआ से 9mm के 2 खौल मिले हैं। वाक़े की तफ्तीश जारी। एंटी नार्कोटिक फोर्स ने घग्गर फाटक के करीब गाड़ी से अरबों रुपए की मनशियात बरामद करके 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार कर लिए। वज़ीर एक्साइज, टैक्सेशन और नार्कोटिक्स कंट्रोल सिंध मुकेश कुमार चावला का कहना है कि गाड़ी से 36 लाख मनशियात की गोलियां मिली। इस ड्रग को आइस में भी इस्तेमाल किया जाता है। गुजरांवाला में बेटियों ने बाप को सोते हुए रस्सियों से बांधकर आग लगा दी। मुतासरा शख्स अस्पताल में दम तोड़ गया। मकतूल की बहन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। दोनों बेटियां गिरफ्तार। एतराफ़ जुर्म भी कर लिया। पुलिस के मुताबिक मकतूल अकबर ने 3 शादियां कर रखी थीं। पहली बीवी का इंतकाल हो चुका। मकतूल 2 बीवियों और बच्चों के साथ किराए के मकान में रहता था। मकतूल की बहन ने मुकदमे में 2 बेटियों के साथ दोनों बीवियों को भी नामजद किया है। बच्चियों ने इल्ज़ाम लगाया है कि वालिद ज़्यादती करता था। हैदराबाद में जामशोरो रोड पर गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ ज़िला इंतजामिया का ऑपरेशन। मकीनों की मज़ाहमत और पथराव, गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए। 11 अहलकार जख्मी। पुलिस की मुश्तइल अफराद को मुंतशिर करने के लिए हवाई फायरिंग। पथराव करने वाले 6 अफराद को हिरासत में ले लिया। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक गैर कानूनी मकानात में रहने वालों को गुज़िश्ता माह नोटिस दिए गए थे। 1 हफ्ते में 350 गैर कानूनी मकानात को गिराया जाएगा। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल से चेयरमैन स्पार को
محمد یوسف خان کی ملاقات۔ وفاقی وزیر کی حالیہ لانچ کیے گئے پاک سیٹ MM1 سیٹلائٹ کی کمرشلائزیشن کے لیے وزارت IT کے ساتھ مل کر جامع پلان بنانے اور لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم کے تعاون سے مربوط ڈیٹا اکٹھا کرنے کی ہدایت۔ گورنر سندھ کامران خان ڈسوری سے ضلع کرم کے عمائدین کے 18 رکنی وفد کی ملاقات۔ گورنر سندھ کی جانب سے ادویات اور غذائی اشیاء کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا گیا۔ گورنر سندھ کامران ڈسوری نے کہا، کرم کے مسائل کے مستقل حل کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ غزہ کے رہائشی علاقوں پر اسرائیلی حملے جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 40 سے زائد فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج کی شمالی غزہ میں 2 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کا آپریشن، حماس کمانڈر سمیت 3 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی آبادکاروں نے فلسطینیوں کے مکانات، گاڑیوں کو آگ لگا دی۔ عالمی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ کا اسرائیل کے خلاف غزہ میں نسل کشی کرنے کا مقدمہ۔ آئرلینڈ بھی مقدمے میں شامل۔ ICJ میں اسرائیل کے خلاف نسل کشی مقدمے میں متعدد ممالک شامل ہو چکے ہیں۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ایک بار پھر حماس کو وارننگ دے دی۔ فلوریڈا میں پریس کانفرنس میں کہا، میرے اقتدار سنبھالنے تک یرغمالی واپس نہ آئے تو مشرق وسطی جہنم بن جائے گا، اور یہ حماس کے لیے اچھا نہیں ہوگا، بلکہ کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے ٹرمپ کے بیان پر حماس رہنما اسامہ حمدان نے ٹرمپ کو سفارتی زبان استعمال کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ ایرانی فوج کی صوبے اصفہان میں فوجی مشقیں، فضائی دفاعی نظام سے اہداف کو نشانہ بنایا، میزائلوں اور ریڈارز کی صلاحیتیں آزمائی گئیں۔ ایرانی کمانڈر حسین سلامی کا کہنا ہے کہ حقیقی صورتحال کے پیش نظر ہتھیاروں کی آزمائش ضروری ہے۔ پچھلے سال اکتوبر میں اسرائیلی طیاروں نے ایرانی حدود میں داخل ہو کر اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا تھا۔ امریکہ کی مشرق وسطی اور جنوبی ریاستوں میں برف کا طوفان۔ کینساس سٹی میں برف باری کا 32 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ٹیکساس سے گلف کوسٹ تک درجہ حرارت -10 تک گر گیا۔ میزوری اور کینساس میں حادثات، 6 افراد ہلاک۔ واشنگٹن، میری لینڈ، ورجینیا، ویسٹ ورجینیا، کینساس، میزوری، کینٹکی اور آرکنساس میں ہنگامی الرٹ جاری۔ 2 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم، 2000 سے زائد پروازیں منسوخ، 9000 تاخیر کا شکار۔ برطانیہ میں بھی شدید برفباری اور سیلاب کا الرٹ برقرار۔ انگلینڈ اور ویلز میں سیلاب کی 500 وارننگز جاری۔ لنکن شائر، لیسٹر شائر سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر۔ لنکا شائر، یارکشائر، نارتھ ایسٹ اسکاٹ لینڈ میں اسکول بند کر دیے گئے۔ متعدد ٹرینیں منسوخ، پروازیں تاخیر کا شکار۔ برفباری آج بھی جاری رہنے کا امکان۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کا کہنا ہے کہ قومی کھیل ہاکی میں پاکستان کا ماضی درخشاں تاریخ سے عبارت ہے۔ وہ ہاکی کی عظمت رفتہ کی بحالی کے لیے بھرپور تعاون کے لیے تیار ہیں۔ ہاکی فیڈریشن کے سابق سیکریٹری شہباز سینئر اور اولمپئن خواجہ جنید کی محسن نقوی سے ملاقات۔ ہاکی کے کھیل کے فروغ کے لیے پائیدار بنیادوں پر اقدامات پر تبادلہ خیال۔ اولمپئنز نے چیمپئنز ٹرافی پر چیئرمین PCB کے اصولی موقف کو سراہا۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کے لیے ابتدائی اسکواڈز جمع کرانے کی آخری تاریخ 12 جنوری مقرر۔ تمام بورڈز کو 11 فروری تک حتمی اسکواڈز کا بھی اعلان کرنا ہوگا۔ پاکستان کی میزبانی میں چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ کا آغاز 19 فروری کو کراچی میں ہوگا۔ لاہور، راولپنڈی اور دبئی میں میچ کھیلے جائیں گے۔ کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میں سلو اوور ریٹ پر پاکستان کرکٹ ٹیم کو جرمانہ۔ ICC نے ٹیم پر میچ فیس کا 25% جرمانہ عائد کر دیا۔ پاکستان کو ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے 5 پوائنٹس کی کٹوتی بھی کی گئی۔ پاکستان ٹیم نے مقررہ وقت میں 5 اوورز پیچھے تھی۔ کپتان شان مسعود نے سلو اوور ریٹ کی غلطی تسلیم کر لی۔ پاکستان کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کھیلنے کے لیے اسلام آباد پہنچنے والی ویسٹ انڈین کی ٹیم آج سے پریکٹس کا آغاز کرے گی۔ 10 جنوری سے شاہینز کے خلاف 3 روزہ پریکٹس میچ بھی کھیلے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ٹیسٹ سیریز 16 جنوری سے ملتان میں کھیلی جائے گی۔
पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें एडिशन के प्लेयर्स ड्राफ्ट की तकरीब 13 जनवरी को हुजूरी बाग लाहौर किले में होगी। प्लैटिनम कैटेगरी में ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर, शॉन एबट, उस्मान ख्वाजा, न्यूजीलैंड के मार्क चैपमैन, डैरल मिचेल, टिम साउदी, इंग्लैंड के एलेक्स हेल्स, जेसन रॉय समेत 40 गैर मुल्की खिलाड़ी शामिल। डायमंड कैटेगरी में 87 और गोल्ड कैटेगरी में 165 गैर मुल्की खिलाड़ी रजिस्टर्ड। PSL 10 8 अप्रैल से 19 मई तक खेली जाएगी। डाकार रैली का तीसरा मरहला जनूबी अफ्रीका के ड्राइवर सऊद वारेवा ने जीत लिया। ओवरऑल बर्तरी में सऊद की टीम सबसे आगे है। मोटरबाइक कैटेगरी में स्पेनिश राइडर लोरेंजो सेंटोलेनो सब पर बाजी ले गए। ओवरऑल लीड में डैनियल सैंडर्स की पहली पोजीशन पर करार। दिल का रिश्ता की VIP मैच मेकिंग सर्विस ने कराची की माइजा और नॉर्वे के रहबर की भी चट मंगनी पट ब्याह करा दिया। माइजा के वालिद ने VIP मैच मेकिंग सर्विस हासिल की तो बगैर किसी ताखीर के नॉर्वे के रहबर के साथ उनकी बेटी का मैच बन गया। माइजा के वालिद खुश हैं कि बिना किसी झंझट के उनकी मेडिकल प्रोफेशनल बेटी के लिए दिल का रिश्ता के जरिए बेहतरीन रिश्ता मिल गया। और बॉलीवुड दबंग खान की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। सलमान खान के मुंबई के घर की खिड़कियों पर बुलेट प्रूफ शीशे लगा दिए गए, जबकि बिजली के करंट वाला जाल भी नस्ब कर दिया गया। सलमान खान को लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से जान से मारने की धमकियों का सामना है।